प्रोग्राम एतराज़ में मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। और बिजली के भारी भरकम बिल्स आवाम सड़कों पर हैं और अब ये मनाजिर आपको चाहे सोशल मीडिया हो, टेलीविजन स्क्रीन हो, आपको लोग सड़कों पर अपने बिजली के बिल्स हाथ में लिए एहतजाज करते हुए दिखाई देते हैं। आवाम के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया है। कहते हैं जी कि हम ये बिल अदा नहीं कर सकते, हम ये बिल नहीं भरवा सकते हैं। और मुल्क भर में आवाम हुकूमत से कह रहे हैं कि जो बिल की हमारे जो बिजली के बिल आते हैं, हमने इतनी बिजली इस्तेमाल नहीं की होती जितने हमें टैक्स भरने पड़ते हैं, वो टैक्स जो हैं वो वापस लिए जाएं। साथ ही मुतासरीन कह रहे हैं कि जो महंगाई से पहले ही तंग हैं कि हम क्या करें, घर की अशिया बेचकर लोग बिजली के बिल भरें, लोग खुदकुशियां करने पर मजबूर हैं। एक बुजुर्ग शहरी जिनकी खन्ना पुल के करीब जो हम एक तस्वीर देख रहे हैं वो बड़ी वायरल हुई भी है, खुदकुशी के हवाले से हम देख रहे हैं कि लोग कह रहे हैं कि हम अपनी बच्चों को खाना खिलाएं, उनको स्कूल भेजें, घर का रेंट अदा करें या ये बिजली के बिल पे करें। ऐसे में हुकूमत से मुतालबा किया जा रहा है कि इजाफी टैक्स वापस लिए जाएं। सोशल मीडिया पर भी कैंपेन चल रही है। जब पाकिस्तान में हम देख रहे हैं पहले ही गरीब तबका जो है उस पर बोझ डाल दिया गया है, ऐसे में कुछ ऐसा तबकात भी हैं, कुछ ऐसे तबके भी हैं जिनको ये यूनिट फ्री मिलते हैं या दीगर मरात और दीगर आसाइशें उन्हें दी जाती हैं, उनको ये सब मैसर। अक़वाम मुत्तहिदा की तरक्याती प्रोग्राम एंड नेशनल ह्यूमन डेवलपमेंट की जानिब से 2021 में रिपोर्ट शाया हुई जिसमें बताया गया कि पाकिस्तान की जो रूलिंग इलीट है, इलीट क्लास है, उनको जो मिलने वाली माशी मरात हैं वो पाकिस्तान की मईशत में 17 अरब डॉलर से ज्यादा इजाफे के खर्चे जो बनती है उसका बाइस बनते हैं। पिछली हुकूमत ने एक साल के अरसे में 4 बार बिजली की कीमतें बढ़ाई और हम ये देख रहे हैं कि तकरीबन अब ये इजाफा होता ही जा रहा है। और इसी तरीके से उससे पिछले हम हुकूमत की पास बात करें तो उन्होंने भी कुछ इसी तरह के स्टेप लिए थे। और इस वक्त आवाम को क्या रिलीफ मिल सकता है, ये बड़ा अहम सवाल है। साथ ही पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ डेवलपमेंट इकनॉमिक्स और अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट के जायजे से मालूम होता है कि पाकिस्तान के मुख्तलिफ इदारों को अक्सर माहाना तनख्वाह के साथ कई मरात मुफ्त मिलती हैं, इसमें बिजली भी शामिल है। और पाइट की रिपोर्ट के मुताबिक इस तरह बिजली के इदारों में काम करने वाले आला अफसरान को मुफ्त बिजली दी जाती है, जिसमें मुफ्त पेट्रोल भी है, टेलीफोन भी है और बिजली के यूनिट भी हैं। बिजली के बिल को अगर हम 2 हिस्सों में डिवाइड कर लें, एक तो वो यूनिट जो आपने कंज्यूम किए, आपने कंजम्पशन की जिनकी, और वो जो टैक्सेस की मद में आप अदा कर रहे हैं उसमें फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट है, फ्यूल सरचार्ज है, टैरिफ सरचार्ज है। जून के बिलों में यानी कि पुरानी जो एडजस्टमेंट होती है वो आपके नए बिल में लगकर आते हैं। एक्साइज ड्यूटी है, सेल्स टैक्स है, तसी बिल होते हैं, टोटल फ्यूल प्राइस होता है, टीवी फीस होती है, बहुत कुछ होता है। ये सारी सूरत हाल, ऐसे में हम देख रहे हैं कि अवाम क्या कह रहे हैं। जरा इस पर एक नजर डाल लेते हैं, अब आप भी सुन लेते हैं, फिर प्रोग्राम का आगाज बाकायदा तौर पे करते हैं। वही बैठे रो रहे हैं, सुबह से वही बहस करने लगे हैं। अभी तक सुबह से एक कस्टमर भी नहीं आया कि बिस्मिल्लाह की हो हमने। 10,000 बिल आ गए, परसों आखिरी तारीख है बिल की। परेशानी में, टेंशन में, कोई समझ नहीं आ रही, क्या करें हम। बिजली का बिल मेरा 33,000 रुपया आया। एसी भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, सिर्फ पंखे छत वाले। मैंने फिर किसी से पैसे उठा के ना तो बिजली का बिल जमा करवा दिया। इस हुकूमत जालिमा हुकूमत ने हमारे पीछे जो बिल भेजे हुए हैं, 50,000 रुपए बिल आया हुआ है। ये इस्लामी हुकूमत है, ये जालिमाना हुकूमत है। पिछले महीने 24,000 का था और इस महीने जो है ये 37,000 टप गया। देखें अल्लाह ही वारिस है, वही कराएगा भाई। कारोबार तो जीरो पे चल रहा है। 56 साल में इतना बिल कभी नहीं देखा। एक फैमिली है कि ना जी 28,000 रुपए बिल आया। ना सोच के परेशान हो रहे हैं, क्या कैसे अदा करेंगे ये बिल। कारोबार की पोजीशन है, 2 महीने से कोई कारोबार नहीं है। और बिजली के बिल ऐसे हैं कि पिछले साल जो आ रहा था 15 से 18,000 रुपया, इस दफा ये आपके सामने 38,000 रुपए बिल आया। लोग कहते हैं ना कि गरीबी को मुका, गरीबी क्यों नहीं मुका, ये गरीब को ही खत्म कर रहे हैं। जब लोन लिया था तो बिजली का बिल 35,000 आया था, जब लोन वापस करूंगा 70,000 आ जाएगा। 7 से 8,000 तक आता था, अभी आ गया 26,000 रुपया, जो कि हमने दिए ही नहीं है। किधर से लाएं? 2600 रुपया नहीं है, 26,000 हम किधर से लाएं? जिसका 4,000 रुपया बिल आता था उसका आया 18,000। मेरा सूद में पैसे पकड़ कर लोगों को बिल जमा करवा रहे हैं। बिल जमा कराऊंगी, अपने घर का आटा ले। अब हमारे अंदर जो 2, 3, 4 बोतलें खून की है वो निकाल लो। आना से 35 रुपया उठे होने दे, 10,000 रुपया बयान है। हाले तक तो वही गल है कि पेट्रोल नहीं पूरा होना तो बिल की तू जमा करा सा। इन हालात में गुजारा ऐसे कर रहे हैं मेरे भाई कि एक टाइम खाते हैं, एक टाइम मतलब कि फाका छोड़ देते हैं, या ये मर जाए या आवाम को मार दें। 20,000 रुपया तनख्वाह है, वो सामने गाड़ी खड़ी है ड्राइवर रूम में। अब 20,000 रुपये से आप मुझे बताएं कि किस तरह पूरा करें। तो आज ये ताजिर बरादरी, बल्कि हम पिछले 2 दिन से देख रहे हैं, वो भी एहतजाज कर रहे हैं और उनकी जानिब से क्या कहा जा रहा है जरा ये भी सुन लेते हैं। आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करके क्या कहा गया।
ہم 34 کروڑ فری یونٹ دے رہے ہیں مختلف اداروں کو، اس میں سرکار شامل ہے. یہ 34 کروڑ کا بل کون دے رہا ہے؟ 34 کروڑ کا بل اس ہال میں موجود وہ لوگ دے رہے ہیں. 34 کروڑ یونٹ کا بل میری تاجر برادری دے رہی ہے، میری پاکستان کی عوام دے رہی ہے، جو کہ بہت سراسر زیادتی. کاروباری برادری، چیمبر آف کامرس یہ کہہ کہ حکومت کو تھک چکے ہیں کہ اسٹیٹ اور انٹرپرائزز جو نقصان میں جاری ہے، جو اربوں روپیہ سالانہ جس کا نقصان ہو رہا ہے اس کو بند کر دیا جائے. وہ بوجھ ہمارے اوپر پڑا ہے بٹ وہ بند ہی نہیں ہو رہی. کہ جو ٹیکس پورے ملک سے آپ ریسیو نہیں کر سکتے، ایک نااہل قسم کے ادارے آپ لوگوں نے رکھے ہوئے جن کے پاس ٹیکس کلیکٹ کرنے کی کیپیسٹی نہیں ہے، اور وہ جناب ایٹ دا اینڈ آ جائے چلو جی بجلی کے بل میں یہ ٹیکس بھی ڈال دو. ہم کاروبار نہیں کر سکتے. اس ہال کے اندر موجود لوگ اس کاسٹ آف الیکٹریسٹی کے اوپر اپنے کاروبار کو سسٹین نہیں کر سکتے. تو تاجر برادری وہ طبقہ ہے جو ٹیکس نیٹ میں آنا نہیں چاہتا، اور جس طریقے سے ایک عام آدمی پہ انکم ٹیکس کی مد میں ٹیکس بڑھتا جاتا ہے یہ اس کے زمرے میں نہیں آتے. ان کا یہ حال ہے اور یہ ہمیں یہ صورتحال بتا رہے ہیں. ایسے میں سیاسی جماعتیں منظر عام سے غائب ہیں. صرف اکا دکا ایک آدھ جماعت کی جانب سے ٹویٹ آ جاتی ہے کہ مہنگائی بہت ہو گئی ہے، عوام کو ریلیف دیں. لیکن ریلیف کون دے گا؟ نگراں حکومت دے گی یا سابقہ حکومت جو فیصلے کر کے گئی ہے وہ اپنے فیصلوں کے حوالے سے کسی بھی طرح جواب دہ ہے؟ سراج الحق صاحب جماعت اسلامی کے رہنما بہرحال جماعت اسلامی احتجاج کر رہی ہے. ان کا کیا کہنا ہے وہ دیکھ لیتے ہیں. ان فیصلوں کو واپس لے لے، ہم تمہاری ان بلوں کو نہیں مانتے، ہم اس کو مسترد کرتے ہیں. لوگوں نے جلانا شروع کیا ہے، گلی گلی ہر کوچے میں احتجاج کریں گے. چوری IMF کی ہے اور ہاتھ حکمرانوں کا ہے. اور ساری باتوں کا الزام IMF پر ڈال دیا جاتا ہے، جبکہ ہمیں یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ اگر IMF کے پاس ہم نہیں جاتے تو ملک ڈیفالٹ کر جاتا. ایسے میں عوام کس پر اپنا غصہ نکالیں، احتجاج کریں تو وہ کس سے احتجاج کریں؟ اور پچھلی حکومتوں کی میں بات کروں، میں کسی ایک حکومت کو یہاں نہیں کہہ رہی. PTI کی حکومت کی بات کریں تو وہ اس وعدے پر حکومت میں آئے تھے کہ جی ہم کشکول توڑ دیں گے، لیکن آ کر انہیں پتا چلا کہ انہیں کشکول اٹھانا پڑے گا کیونکہ ملک کی معیشت کی حالت ایسی ہے. سابق وزیر اعظم یہ بھی کہا کرتے تھے کہ انہیں ٹیلی ویژن دیکھ کر ڈالر کے ریٹ کا پتا چلتا ہے. اور پچھلی حکومت جو آئی، یعنی کہ میں PGM کی حکومت کی بات کروں، وہ یہ کہہ کر آئی کیونکہ PTI کی حکومت نااہل تھی تو ہم آ کر تجربے کار لوگ ہیں، بڑے اہم فیصلے کریں گے. اور کیا نشاندہی کی تھی، ذرا اس کی ایک جھلک دیکھ لیتے ہیں. مہنگائی کا حال دیکھیں، آج غریب آدمی کو دوائی نہیں ملتی، آٹا اور دال اور چینی آسمان سے باتیں کر رہی ہے، بجلی اور تیل اور گیس آج آسمان سے باتیں کر رہی ہیں. آپ نے اس قوم کا تیل نکال دیا ہے. PTI کو ملک کے مفاد میں دین لے کر آؤ، غریب عوام کے مفاد میں دین لے کر آؤ. ہم نہیں مانتے یہ PTI IMF ڈیل کو. مہنگائی کے حوالے سے، عام آدمی کی غربت، بے روزگاری کے حوالے سے یہاں ایک بہت بڑا 23 مارچ کو اسلام آباد میں مہنگائی مارچ ہوگا. حکومت سے مطالبہ کریں گے کہ وہ قیمتیں کم کرے، کیونکہ قیمتیں کم کرنا اور ان میں توازن پیدا کرنا حکومت کا کام ہے، کسی اور کا. بجلی کی کتنی قیمتیں بڑھی ہیں، بل بڑھے ہیں نا، بل اس لیے بڑھے ہیں کہ وچوں کھائی جاؤ تے اتو رولا پائی جاؤ. افسوس کہ معیشت یا عوام سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں مہنگائی کے، اس کو سیاست کے لیے تو استعمال کیا جاتا ہے، لیکن جب حکومت ملتی ہے تو کچھ کرا نہیں جاتا، کوئی اصلاحات نہیں کی جاتی. پروگرام میں ہمارے ساتھ جو گیسٹ ہیں ان کا تعارف کرا دیتی ہوں. مزمل حسن صاحب ماہر معیشت ہیں اور پاکستان تحریک انصاف کی جب حکومت تھی تو ان کی معاشی ٹیم کا حصہ بھی تھے، ابھی بھی ہیں. نعیم میر صاحب چیئرمین انجمن تاجران ہیں ہمارے ساتھ موجود. شعیب نظامی ہمارے رپورٹر موجود ہیں جو بزنس کی ساری صورتحال اور یہ تمام تر معاملات کور کرتے ہیں. ڈاکٹر خاقان نجیب موسٹ ریلیونٹ پرسنالٹی وہ بھی ہمارے ساتھ ہیں. مزمل آپ سے آغاز کروں گی، ذرا یہ بتائیے گا یہ جو بل آ رہے ہیں اس کی وجہ IMF ہے یا وہ منصوبے جو مہنگے منصوبے شروع کیے گئے بجلی کے، جو امپورٹڈ آئل لیا جاتا ہے اس کی مد میں ہم کر رہے ہیں؟ عوام کو کیسے سمجھایا جائے کہ یہ کس کا کیا ہوا ہے، کس کا قصور ہے؟ دیکھیں صدف، یہ بالکل IMF پہ غلط بات ڈالی جا رہی ہے. IMF کا کوئی لینا دینا نہیں ہے، نہ IMF کا کوئی بجلی کا کارخانہ ہے پاکستان میں، نہ IMF نے پاکستان کو بجلی بیچی ہے، نہ یہ بجلی کے بل IMF کو جائیں گے. یہ جو بہانے ڈال رہے ہیں یہ عابد شیر علی صاحب آج لگے ہوئے تھے، یہ جھوٹ ہے، صفاق جھوٹ ہے. میں صرف آپ کو اتنا بتا دیتا ہوں، ابھی ہم نے کیلکولیشن نکالی ہے. 51 روپے یونٹ جو ہے، ویسے تو کچھ لوگ شکایت کر رہے ہیں 60 روپے یونٹ بھی بجلی کا انہوں نے بھرا ہے، لیکن اگر 51 روپے یونٹ کا بل آیا ہے اس میں جو ہے بجلی گھر کا جو کرایہ ہے وہ 15 روپے یونٹ ہے جو ہم 51 روپے میں دے رہے ہیں، جس میں جو ایندھن ہے وہ صرف 6 روپے فی یونٹ استعمال ہو رہا ہے.
16 रुपए हुकूमत को टैक्स की मद में दे रहे हैं हम, बाकी 6.5 रुपए चोरी हो रही है जो बिजली, उसको भी हम पे करते हैं, और 6.5 रुपए ये जो वापडा के मुलाजिम, तो सरकारी अफसर और जो बड़े बड़े इदारों को जो मुफ्त की बिजली दी जा रही है, या बड़े कारखानों को जो सस्ती बिजली दी जा रही है, 6.5 रुपए फी यूनिट हम उसके भी अदा करते हैं। तो ये सारों का आप जमा कर लें तो 51 रुपए बन जाते हैं। तो 15 रुपए आप इसमें सबसे बड़ा जो मुजरिम है वो बिजली घरों का किराया, और 16 रुपए वफाकी हुकूमत, और उसके बाद तीसरे नंबर पे मैं समझता हूँ ये जिनको आप बिजली के बिल नहीं लगाते 6.5 रुपए वो, और चौथे नंबर पे मैं लगाता हूँ जो बिजली चोरी। ईंधन की कीमत इसमें सिर्फ 6 रुपए, 51 रुपए में से सिर्फ 6 रुपए ईंधन की कीमत है। इससे आप अंदाजा लगा लें कि कितना जुल्म हो रहा है। ये कीमत जो है 25-26 रुपए से ऊपर नहीं होनी चाहिए थी, जो 51 रुपए यूनिट के हिसाब से। और उसके ऊपर जो ये लगा देते हैं माहाना एडजस्टमेंट, ये एडजस्टमेंट, बिजली का और टीवी का बिल, रेडियो पाकिस्तान भी सुना डाल दिए, वो अलग है। तो ये जो है आपके सामने तस्वीर है जो मैंने रख दी है। अच्छा, डॉक्टर खाकान नजीब साहब, आपकी तरफ आती हूँ। ज़ाहिर आप बात करते हैं फैक्ट्स एंड फिगर को सामने रखते हुए, IMF के पास जाना नागुज़ीर था, IMF के पास नहीं जाते तो डिफॉल्ट कर जाते, लेकिन अब ये जो बिल में इजाफा हो रहा है, आप अवाम को क्या बताएंगे कि क्यों हो रहा है, और जो लोग कह रहे हैं कि हमारी इस्तिताअत नहीं है पे करने की, उनके लिए फिर हो क्या सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सदफ, एक तो बात यह है कि आपको पता है कि मैंने तो कंसिस्टेंटली ये पोजीशन रखी है कि जब हम जिस जगह पे खड़े हैं पिछले 2-2.5-3 साल से, उसमें IMF के अलावा कोई चारा नहीं है पाकिस्तान के पास। जितना डिले हुआ, चाहे वो कोई भी गवर्नमेंट हो, दैट हैज हर्ट द कंट्री, दैट हैज हर्ट द पॉलिटिकल टीम जो उस वक्त चला रही थी सिस्टम को। जब हम IMF के पास अभी गए हैं तो आपके ज़र मुबादला के ज़खायर जो थे वो $2.9 अरब पे नीचे चले गए थे। चाइना ने अगर बैक स्टॉप ना किया होता तो यू वर नियर रिंग अ डिफॉल्ट सिचुएशन। तो इसको समझने की कोशिश करें। मैं बहुत इन टच हूँ श्रीलंका से, और उनके जो प्रेसिडेंट थे उन्होंने IMF की जो MD हैं उनसे रिक्वेस्ट की कि वो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म को मिले और आगे चलें। सो यू नो, इसकी सिंसेरिटी को पाकिस्तान में शायद लोग समझते नहीं हैं। हमने बारहा इनहराफ किया IMF से, जो हमने एग्री किया, और उसकी वजह से हमारी जो मुश्किलात हैं, ये जो ओवरऑल मुश्किलात बन रही हैं, इसमें उसका बहुत बड़ा हाथ है, ये समझें, जो इस वक्त शॉर्ट टर्म में बन रही है। दूसरी चीज़ जो हमने सीखी है बिजली की मद में या ओवरऑल इकोनॉमिक गवर्नेंस की मद में, टैक्सेस की मद में, कि जब तक आप कलीदी फैसले करने को तैयार नहीं होंगे ये मसला हल नहीं होगा। चाहे आप कुछ भी, ये जो प्राइसिंग चेंजेस हैं, ये जो कॉस्मेटिक चेंजेस हैं, ये जो सतही चेंजेस हैं, ये इस मसले को हल नहीं करेंगे। IMF आपको राइड आउट करा देगा पर वो आपके डिस्कोर्स की एफिशिएंसी नहीं ठीक कर सकता। IMF आपको राइड आउट करा देगा पर वो आपके डिस्कोर्स की बिल कलेक्शन नहीं कर सकता। IMF आपको टाइम से राइड आउट करा देगा पर वो आपको जनरेशन के लॉसेस नहीं ठीक कर सकता। अब आप जरा इसको समझिए कि पाकिस्तान अगर 3,000 अरब का बिल भेजे और पाकिस्तान की कलेक्शन उसमें से 80 या 85% हो, और ये कंसिस्टेंट है, जो लेट्स बी ये कभी 90 भी हो जाती है, कोई भी कुछ कहे, बट एवरेज 85, तो 15% तो आप यहीं पे लूज कर जाते हैं। अभी छोड़ दीजिए कि सिस्टम में क्या हो रहा है। जब जनरल मुशर्रफ की हुकूमत गई, 100 अरब रुपए का सर्कुलर डेट था। इसको समझिए कि कोई भी कलीदी तौर पे चूंकि हल नहीं कर रहा मसला। उसके बाद PPP की हुकूमत गई, 500 अरब का सर्कुलर डेट था। जब PMLN की हुकूमत गई, 1100 अरब का सर्कुलर डेट था। जब PTI की हुकूमत गई, 2300 अरब का सर्कुलर डेट था। PDM में बढ़ के 2600 हो गया, फिर उसको कुछ पेमेंट करके 2300-2400 पे मैनेज किया। एनर्जी में गैस का सर्कुलर डेट 0 था, हमने 2-2.5-3 साल में चेंजेस नहीं किए, 1600-1700 अरब का सर्कुलर डेट खड़ा हो गया। कलीदी तौर पे फैसले नहीं कर पा रहे। अभी इसको समझिए कि करना क्या है। सो एक ये है कि इमीडिएट क्या करना है और आगे क्या करना है। लेट्स बी वेरी क्लियर और अक्रॉस पार्टी लाइंस एग्री कीजिए कि हमें फंडामेंटल ये तय करना है कि जो इस वक्त नेशनल बैंक को छोड़ के सारे बैंक हैं वो प्राइवेट सेक्टर चला रहा है।
کوئی تکلیف نہیں ہو رہی, منافع بھی کما رہا ہے, ٹیکس بھی دے رہا ہے. لیکن ہوتا ہی ہے نا ڈاکٹر صاحب, ہوتا ہی ہے کہ جو ادارے جو آپ کے اوپر بوجھ بنے ہوئے ہیں ان کی پرائیویٹائزیشن کے حوالے سے بات ہوتی ہے تو وہاں سیاست ہوتی ہے. جب کابینہ تشکیل دی جاتی ہے تو 80-86 وزراء پر مشتمل, مشیروں پر مشتمل وہ کابینہ تشکیل دی جاتی ہے, پھر مراد دی جاتی ہیں, بڑی بڑی گاڑیاں دی جاتی ہیں. فوکس یہاں پر ہوتا ہے, ان چیزوں پر نہیں ہوتا. میرے ساتھ نعیم میر صاحب بھی ہے. نعیم میر صاحب, آپ تاجر برادری روبسٹ سمجھی جاتی ہے ایز کمپیئر ٹو کامن مین, لیکن آج آپ لوگ بھی احتجاج کر رہے ہیں, تو بیسکلی آپ لوگ کس طرح سے ہرٹ ہوئے ہیں اس ساری صورتحال میں؟ دیکھیں جی, تاجر برادری جو ہے وہ تو بہت بری طرح ہرٹ ہے. ایک طرف تو مہنگائی کا طوفان ہے اور کمر توڑ مہنگائی ہے, اس کی گوناگوں وجوہات ہیں, اور دوسری طرف آپ دیکھیں کہ عام عوام جو ہیں یعنی جو ہمارے خریدار ہیں ان کی پرچیزنگ پاور کم ہو گئی ہے, اکنامک ایکٹیویٹی نہیں ہے, روزگار کے مسائل بڑے سنگین نوعیت کے پیدا ہو گئے, اور یہی وجہ ہے کہ تاجر برادری جو ہے وہ جو کہ معیشت کو رواں رکھنے میں اور چلانے میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے, آج وہ ریڑھ کی ہڈی جو ہے وہ ٹوٹ پھوٹ چکی ہے. اب ایشو یہ ہے کہ اس وقت جو ہے وہ تاجروں کو شدید قسم کا فائنینشیل کرنچ بھی ہے اور لیکوڈیٹی کرنچ ہے اپنے بزنس کو چلانے کے حوالے سے. ابھی جو دوبارہ ابھی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ کاروبار کے جو نارمل حالات ہو جائیں. کاروبار اس وقت نارمل روٹین میں نہیں ہے. آپ نے دیکھا کہ امپورٹ جو ہیں وہ ہماری ساری کی ساری جو ہیں وہ ان پر قدغن لگ گئی, اس لیے لگ گئی کہ ہم کہیں ہم ڈیفالٹ نہ کر جائے, کنٹری ڈیفالٹ زیادہ نہ ہو جائے. لیکن ساتھ ہی ساتھ آپ دیکھیں کہ اس کے اثرات کیا ہوئے. ہماری تمام جو معیشت اور ہمارا تمام کاروبار ہے وہ جو ہے وہ ڈیپینڈنٹ ہے ہماری امپورٹس پر, تو وہ پورے کا پورا کاروبار جو ہے وہ متاثر ہو گیا. اب کاروبار اپنی نارمل روٹین میں بحال کیا ہو, اب ہمیں تو کہیں سے ادھار بھی نہیں ملتا. پہلے تو ہمیں ادھار مال مل جایا کرتے تھے. اب چونکہ آپ دیکھیں کہ جو انٹرسٹ ریٹ ہیں وہ اتنے زیادہ ہو گئے ہیں کہ مینوفیکچررز جو ہیں وہ ادھار دینے کے بھی قابل نہیں رہے, بیکاز وہ فائنینشیل کاسٹ بیئر نہیں کر سکتے جو انٹرسٹ ریٹس ہیں ان کی. اب پیسہ ہمارے ہاتھوں سے نکل گیا اور ہمارے اخراجات بڑھ گئے, ہم مہنگائی زدہ ہو گئے, لیکوڈیٹی کرنچ کا شکار ہو گئے, اور ہم بجلی کے بلوں کو ادا کرنے سے قاصر ہو گئے. اب بجلی کے جب بل اتنے زیادہ آ گئے, اور ابھی میں سن رہا تھا مزمل صاحب کی بات اور مجھے وہ بڑی اچھی لگی ان کی بات, بلکہ میں بھی یہ کرنے والا تھا لیکن انہوں نے خود بات پہلے کہہ دی کہ ابھی تو ہمیں یہی نہیں پتا کہ ہمارا بجلی کا بل جو ہے وہ آنا کتنا ہے, بیکاز ہم اس کی پہلے پرائر پریپریشن کر ہی نہیں سکتے. بیکاز ہمیں پتا ہوتا ہے ہم نے دکان کا کرایہ کتنا دینا ہے, تو ہم روزانہ تھوڑے تھوڑے پیسے نکال کر دکان کے کرائے کے لیے رکھ لیتے ہیں. ہمیں پتا ہے کہ ہمارا ڈیلی گھر کا خرچہ کتنا ہے, تو وہاں ہم روزانہ تھوڑے تھوڑے پیسے نکال کے گھر کے لیے رکھ لیتے ہیں. لیکن بجلی کا جو بم ہے وہ مہینے کے آخر میں آ کے ہم پہ گرتا ہے, اور ہم نے اس کی پہلے سے منصوبہ بندی نہیں کی ہوتی, اور اس کے لیے ہمارے پاس پیسے جو ہیں وہ دستیاب نہیں ہوتے, رقم دستیاب نہیں ہوتی. تو یہ بڑی اچھی بات کر رہے تھے کہ اگر پری پیڈ میٹرنگ ہو جائے بجلی کے حوالے سے, اور ہمیں پتا ہو کہ ہم نے اتنے یونٹس اتنے میں خریدنے ہیں, تو ہم اس کے لیے بہتر پلاننگ اور بہتر منصوبہ بندی بھی کر سکتے ہیں. چلیں میں پوچھوں گی کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے, مجھے آگے بڑھنے دیں. شعیب نظامی ہمارے نمائندے ساتھ ہیں. شعیب نظامی صاحب, آج جو یہ پریس کانفرنس کی گئی ہے تاجر برادری کی جانب سے, کہتے ہیں 34 کروڑ فری یونٹ دے رہے ہیں, یہ عوام اس کا بوجھ اٹھا رہے ہیں, عام طبقہ. یہ کن کو دیے جا رہے ہیں, اور یہ نمبر صحیح بتائے جا رہے ہیں کیا؟ جی, ایک اندازہ ہے تقریباً پاکستان میں 34 کروڑ یونٹ جو ہے یہ تقریباً 8 ارب روپے کی بجلی بنتی ہے اگر 20 روپے کا یونٹ ہو. تو اس میں جو مختلف وابڈا جو ڈسکوز ہیں ان کے ملازمین کے لیے تقریباً 900 یونٹ سے 1500 یونٹ بھی جو ہے وہ فری دیے جاتے ہیں. اسی طرح جو گریڈ 22 کے پاکستان میں جو اس انرجی سیکٹر سے متعلق لوگ ہیں اور بڑی مہارت یافتہ پاکستان میں آفیسرز ہیں, ان کو جو ہے 3000 یونٹ بھی دیے جاتے ہیں فری, اور اگر وہ اس کو خرچ نہیں کرتے تو ان کو جو ہے الٹی رقم واپس مل جاتی ہے, ان کو کریڈٹ ہو جاتی ہے ان کے جو ہے وہ بل کے اندر, اور اگلی دفعہ اس کو وہ استعمال بھی کر سکتے ہیں. اسی طرح جو چونکہ ڈسکوز کے اندر جو ہے وہ کم تعداد ہے, گریڈ 21 اور 20 کی, ایک جی ایم ہوتا ہے 21 کا, باقی جتنے بھی نیچے کے لوگ ہوتے ہیں ان کو آرام سے 400 300 500 یونٹ جو ہے وہ ملتے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ یہ یونٹ پاکستان میں ایک ان کے پے اینڈ پینشن کے اندر شامل ہوتی ہیں.
इस वक्त सूरत हाल ये है कि इस वक्त मुल्क में माशी एमरजेंसी की सूरत हाल है, तो इस तरह की जो मराहत और बहुत बड़ा बेनिफिट है उसको एमरजेंसी बुनियादों पर रोकने की ज़रूरत है। और ये जो हम अभी मुसलसल ये बात कर रहे हैं, तकरीबन 8 तरह के जो टैक्सेस, ड्यूटीज़ और ये सरचार्जेज हैं, इनको जो है, जो पाकिस्तान में आइडियल मंथ है वो नवंबर, दिसंबर, जनवरी और फरवरी है, जिसमें बिजली का इस्तेमाल कम होता है। उस वक्त उनको अगर रिकवर किया जाए तो थोड़ा सा बेहतर होगा जो इस वक्त फ्यूल ऑन फायर हो रहा है उससे। इसी तरह अगर हम गैस की बात करें, जो इस वक्त तकरीबन 45% हमें गैस इंक्रीज करनी है, और ये इसलिए करनी है कि हम IMF के प्रोग्राम के अंदर हैं, और उसके मुताबिक अगर ये हम नहीं करते तो तकरीबन 435 अरब रुपए की गैस हमें महंगी करनी पड़ेगी, और ये गैस महंगी करने का वक्त है, इस पर गैस का इस्तेमाल कम होगा। जब सर्दियों में बिजली का इस्तेमाल कम होता है तो उस वक्त जो है हमें इस तरह के इकदाम करने चाहिए थे। उस वक्त हम गैस के इकदाम कर रहे होंगे, और जिस वक्त जो है वो गैस के इकदाम करना चाहिए, हम उस वक्त जो है बिजली के इकदाम कर रहे हैं। इसीलिए जो है वो फ्यूल ऑन फायर हो रहा है, हर घर के अंदर लड़ाइयाँ हो रही हैं, लोग इस वक्त बच्चों की फीसें नहीं दे पा रहे, अपनी चीज़ें बेच के जो है वो, मतलब हमारे सबके जितने भी पाकिस्तान में लोग बैठे, इवन कि मुजम्मिल असलम साहब को भी इनके जानने वाले मैसेज कर रहे होंगे, बावर्ची मैसेज कर रहा होगा, ड्राइवर मैसेज कर रहा होगा, मेरे बच्चों की फीस जो है वो, या अगस्त का महीना किताबों की कॉपियाँ खरीदने का, यूनिफॉर्म, जूते खरीदने का, पानी की बोतलें खरीदने का मौसम होता है, और इसमें बच्चे जो है वो फीसें अदा नहीं कर पा रहे। 9th और 10th की फीसें सर पे खड़ी हैं, वालिदैन मारे फिर रहे हैं कि जो 9th और 10th की फीसें अभी से जमा करनी है, उनके पास पैसे नहीं, वो बिजली के बिल दें या फिर जो है ये तमाम की तमाम चीज़ें करें। ऊपर से चीनी के रेट 170, 180, 176 को पहुंचा हुआ है, आटा जो है 170 को पहुंचा हुआ है, घी जो है 600 रुपये को पहुंचा हुआ है। तो लोग अब खाएंगे क्या, पढ़ाएंगे क्या, और उसके बाद फिर बिल जो देंगे वो कहाँ से देंगे। तो इमरजेंसी की सूरत हाल के अंदर ये बहुत ज़रूरी है कि जो हम इस तरह की मराहत दे रहे हैं उनको महदूद करें, उनको महदूद किया जाए। ज़ाहिर है जब ऐसी सूरत हाल हो तो फिर स्टेप भी ऐसे लेने चाहिए। आप लोग मुझे ब्रेक लेना है, ब्रेक के बाद भी आएंगे तो मैं आपके साथ 2 बिल्स बिजली के शेयर करूंगी, एक आम आदमी का और एक वापडा के मुलाजिम का। कितना फर्क है उसमें, इस पर डिस्कस करेंगे, और जो टैक्सेस हैं वो क्या हैं वो इन माहिर माशियात जो हमारे साथ मौजूद हैं उनसे पूछेंगे। और निगरां वजीर आजम जो कल मीटिंग कर रहे हैं बिजली के बिल्स पर उन्होंने नोटिस लिया है, वो क्या कर सकते हैं, इस पर बात करेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक वंस अगेन। और जैसे कि ब्रेक पर जाने से पहले हमने कहा था कि बिल डिस्कस करेंगे, तो मैं चाहूंगी, एक सारिफ हैं जो कि इस्लामाबाद की शहरी हैं, उन्होंने जो बिजली की कंजम्पशन है उनकी जीरो है, यानी जो यूनिट उन्होंने इस्तेमाल किए वो जीरो है। अगर हम स्क्रीन पर दिखाना चाहें ताकि हमारी गेस्ट भी देख सकें, लेकिन जो टैक्सेस उस पर लगाए गए हैं उसकी मद में इनका बिल बनता है जी 8,105 रुपए। इसमें कॉस्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी भी है, साथ में फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट भी यहाँ पर लगाए गए हैं, फिर टीवी फीस भी है, GST भी लगाया गया है, और GST ऑन FPA भी है, ED ऑन FPA भी है, दीगर इसमें चार्जेस लगाए गए हैं। करते करते इनका करंट बिल बनता है जी 2,212 रुपए बनता है। उसके बाद बिल एडजस्टमेंट होती है 6,081 रुपए की। उसके बाद 1,095 जी टोटल FPA बनता है, और बनते बनते इनका बिल 8,105 बनता है, यानी कि जीरो कंजम्पशन के बाद इनका ये बिल हमारे सामने है। जबकि बिजली के ही इदारे में काम करने वाले एक सारिफ हैं, उनका आप जरा मुलाहिजा कीजिए। अगर हम स्क्रीन पर दिखाना चाहें, जो उन्होंने यूनिट इस्तेमाल किए हैं वो हैं उनके 1,557, और उनका तकरीबन 66,088 के करीब उनका ये कॉस्ट पूरी बनती है, जो बन रही है कॉस्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। उसके बाद मुख्तलिफ टैक्सेस लगते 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 उनका बिल माइनस में चला जाता है। दैट इज वेरी इंटरेस्टिंग कि इतनी मराहत दी जा रही है एक आम आदमी में और एक बिजली के इदारे में काम करने वालों को। ज़ाहिर है ये बिजली के इदारे में तो हो सकता है इसलिए भी यूनिट फ्री मिल रहा हो, लेकिन यहाँ पर एक बड़ा रूलिंग तबका भी है, एलीट तबका भी है, जिनको फ्री में ये बिजली के यूनिट मिलते हैं। तो मुजम्मिल जरा हमें ये बताइएगा, ये जो टैक्सेस हैं, खासतौर पर जो फ्यूल एडजस्टमेंट है, ये क्या है, और आवाम ये पूछ रहे हैं कि हम ये क्यों दें? देखें जी, फ्यूल एडजस्टमेंट हालांकि मेरे हिसाब से तो आप मनफी हो जानी चाहिए। फ्यूल एडजस्टमेंट ये होती है कि आपने जिस महीने में बिजली इस्तेमाल की, उस बिजली को जो आप तक पहुंचाया गया तो उसकी ईंधन की कीमत कितनी थी। अगर आपको बिजली जिस महीने में दी, अगर ईंधन की कीमत बढ़ रही थी तो आगे आने वाले दिनों में आपसे वो फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में पैसे ले लिए जाएंगे। और अगर उस महीने में आपने बिजली इस्तेमाल की और ईंधन की कीमत गिर जाए तो आपके जो अगले बिलों में जो है वो फ्यूल एडजस्टमेंट मनफी हो जाएगी। लेकिन मैं ये देख रहा हूं कि कई सालों से जब से लगा है, ये 2 तरीके की फ्यूल एडजस्टमेंट लेते हैं, एक माहाना लेते हैं और एक सेमाई लेते हैं। ये हमेशा मनफी की जगह जो है मुस्बत ही होती जा रही है। अब पिछले 1 साल में LNG $40 से $10 हो गई है।
कोयला $400 से $100 हो गया, तेल जो है $110-15 से $70 हो गया। तो ये तो मनफी हो जानी चाहिए थी, लेकिन अब इस पे पता नहीं दलील शायद ये देते हैं कि जी वो रुपया इतना गिर गया हमारा जिसकी वजह से वो मनफी नहीं हो सकी। तो ये एक, मैं यही जो आपसे जब प्रोग्राम के स्टार्ट में इब्तिदाइया में बात हो रही थी स्टार्ट से पहले, कि देखें ये आवाम को आप बता दें कि जी आप इस 1 तारीख को ऐलान कर देंगे, 30 तारीख को आपको 50 रुपए यूनिट ये तमाम चीजें शामिल होकर मिलेगी। और अब आपने जितने यूनिट इस्तेमाल किए, अगर आप प्रीपेड यूनिट नहीं दे सकते तो आपने जितने यूनिट इस्तेमाल किए आपका ये बिल आएगा। जब लोगों को पता होगा, देखें ये तो तरक्की याफ्ता मुमालिक में भी वो नहीं अफोर्ड कर सकते, ये वो भी प्रीपेड मीटर में या उन्होंने महीने का रखा होता है। बाज़ जगहों में तो आप जैसे कनाडा की मिसाल देता हूं, मेरी सिस्टर वहां रहती है, उनके घर के किराए में बिजली का बिल फिक्स है कि जी $100 महीने का बिजली का बिल आएगा पूरी सर्दियों में या गर्मियों में। इंसान को पता तो हो। तो ऐसी क्या रॉकेट साइंस है कि वो यहाँ ये चीज यहाँ अप्लाई नहीं हो सकती? मुजम्मिल, ये रॉकेट साइंस है कि ये सरकारी इदारों और सरकारी हाथ से ले ले, खुदा के वास्ते ये लगा दे मियां मंशा को बिजली के बिल रिकवर करने में, बिजली बेचने में, या मैं एक नाम ले रहा हूं फर्जी, या मोहम्मद अली टप्पा को लगा दे या सलमान इकबाल को लगा दे। तो ये कम से कम ये इनको ये पता है कि नुकसान भी नहीं करना और किस तरीके से अपने ग्राहकों को खुश भी करना है। ये जब तक ये गवर्नमेंट ऑफिसर सरकारी लोग माले वो मुफ्त दिले बेरहम वाला कहानी रहेगी तो ये बेड़ा गर्क ही होता रहेगा और ये इसमें कभी भी जो है ना हम सीधे नहीं हो सकेंगे। ये वहां मैंने तो खुद काम किए कुछ अरसा, जिस तरीके से नॉन सीरियस तरीके से चीजों को उठाया जाता है और फिर बाद में कह देते हैं कि जी वो इतना लॉस हो गया, इतनी कि आप सप्लीमेंट्री ग्रांट दे दें, कभी पावर डिवीजन को दे दें, कभी किसको पेट्रोलियम डिवीजन को दे दें, कभी किसको दे दें, कभी टेक्सटाइल वाले आ जाते हैं। ये मैं आपको एक बात बता दूं, इसका कोई मतलब हल, ये जब तक सरकारी हाथों में सरकारी इदारों में रहेगा ये बेड़ा गर्क हो जाएगा। और एक और चीज सब बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी एक नई लॉलीपॉप आ रही है कि ये सूबों को जो है बिजली की कंपनियां दे देते हैं। सूबों को 18वीं तरमीम के बाद आज 10 साल हो गए, वो अभी तक सीधे नहीं हुए। वो जो काम जिसको नहीं आता उनको पकड़ा देंगे और बेड़ा गर्क हो जाएगा। तो ये इसमें एक तो निजी सेक्टर आना होगा। जैसे अभी मैं मोबाइल फोन की मिसाल देता हूं आपको कि मुझे अगर दूसरी कंपनी सस्ता इंटरनेट देती है तो मैं दूसरे मोबाइल फोन पे स्विच हो जाता हूं, तीसरी कंपनी सस्ता देगी मैं तीसरे पे चले जाऊंगा। इसी तरह दुनिया में बिजली तकसीम कार जो कंपनियां होती है एक एक शहर में 4-4, 6-6 होती है, लोगों को वो ऑप्शन देती है। अब मेरे घर में केबल जो है 3 केबल वालों के मेरे पास ऑप्शन है। कभी वो कहता है मैं आपको इंटरनेट सस्ता दूंगा तो मैं चले जाता हूँ, कभी दूसरे पे कभी तीसरे में। तो कंज्यूमर को तो यहाँ ऑप्शन ही नहीं दिए जा रहा। कंज्यूमर को तो बस बकरी वो कुर्बानी का बकरा बनाया हुआ है कि कभी उस पर टीवी का बिल डाल देते हैं, कभी फ्यूल सरचार्ज डाल देते हैं, कभी एडिशनल, और ये 13 किस्म के टैक्स लगाए हुए और ये सारे के सारे माशाल्लाह हिसाब डाल के दिए हुए हैं। जब टैक्स की कमी होती है वो वहां पे लगा देते हैं। अब सोचेंगे मस्जिदें भी जो है रेडियो और टीवी का बिल भर गई, ठीक है ना। तो ये अगर वो इदारा नहीं काम कर रहा या तो बंद करें या उसको कम करें। आप ये बजट में देखें, खुदा को माने, इधर आप कहते हैं टैक्स दो, इधर आप टैक्स बढ़ा देते हैं और उधर आप 40-40% उनकी तनख्वाहें बढ़ा देते हैं लोगों की। जहां सरकार में एक आदमी का काम है आपने 10-10 भर्ती किए हुए। तो ये तो निजाम ही नहीं चल सकता इस तरीके से। कल वो वजीर आजम साहब भी जो बैठेंगे ना, ज्यादा क्या करेंगे जी, इस महीने बिजली का बिल है, ज्यादा ये कर देंगे कि 2 महीने बाद ले ले। ये आपको याद होगा पिछले साल इसी तरीके से शहबाज शरीफ ने किया था। शहबाज शरीफ ने कहा जी इस महीने बिजली का बिल नहीं, उनसे नहीं ले, 2 महीने बाद लोगों को डाल दिया, वो लोगों की चीखें निकल गई। फिर ये कोई तरीका नहीं है। अब वी हैव टू मेक श्योर, और ये किसी को मुफ्त बिजली नहीं मिलनी चाहिए, वजीर आजम ऑफिस में भी नहीं जानी चाहिए मुफ्त, उनका भी बजट होना चाहिए और उनसे भी हिसाब होना चाहिए कि इतने यूनिट से ज्यादा आप कैसे इस्तेमाल। अच्छा, खाका नजीब साहब, सर आपसे मैं पूछना चाहूंगी, IMF तो ये नहीं कह रहा ना कि आप बिजली के बिलों में टैक्सेस की भरमार कर दें और हमें जो पेमेंट आपने देनी है वो उस तरीके से हमें निकाल के दें। क्या कोई और तरीका नहीं है कि IMF के भी मामलात चलते रहें और अवाम के ऊपर ये टैक्सेस, जैसे कि मुजम्मिल और यहाँ पर दीगर लोग बात कर रहे हैं कि उनको नहीं मालूम होता कि हम जितने यूनिट यूज कर रहे हैं उसके बाद और मजीद टैक्सेस लग के हमारा बिल क्या बनेगा, नंबर क्या सामने आएगा, तो पहले से कोई प्लानिंग नहीं कर सकते हैं। तो ऐसे ही है डॉक्टर खाकान नजीब साहब। जी, सदफ पहली तो ये बात है
کہ آپ کے جو ڈسکوز ہیں اور آپ کی جو جنریشن کمپنیز ہیں وہ لے کے جاتی ہیں نیپرا کے پاس کہ آپ کا جو ٹیرف ہے وہ کیا ہونا چاہیے. IMF کا اس سے قطعی طور پہ کوئی تعلق نہیں ہے. اس کے بعد نیپرا جو ہے اگر آپ اس کو انڈیپینڈنٹ ریگولیٹر سمجھتے ہیں تو وہ ایک ٹیرف طے کرتا ہے. اس ٹیرف میں اس وقت 14 روپے کے قریب آئی تھنک کیپیسٹی پیمنٹ ہے, 6 روپے بیسک آپ کا جو فیول ہے وہ ہے FPA کے علاوہ, اس پہ بھی میں ابھی کامنٹ کرتا ہوں, اور 22 روپے اس میں جو ہے نا وہ آپ کی ڈسٹریبیوشن اینڈ ٹرانسمیشن کاسٹ ہے. یہ نیپرا کا ایگزیکٹ ایسٹیمیٹ ہے جو نیپرا نے دیا. اب اس کو سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے کہ یہ اتنا بڑا جو عنصر آ رہا ہے 22 روپے کا, یہاں پہ اصل ایفیشنسی کی گنجائش ہے. کیپیسٹی پاکستان میں بہت اوور پلے ہو گئی ہے کہ یہ سارا کیپیسٹی پیمنٹ نے کریٹ کیا ہوا ہے. سو ایک تو بات یہ ہے کہ آپ کو یہ کلیدی طور پہ طے کرنا پڑے گا کہ آپ کو ریسٹرکٹ کرنا ہے رول آف دی گورنمنٹ ٹو لانگ ٹرم پالیسی میکنگ اینڈ ویری لائٹ کائنڈ آف اے ریگولیشن ان دا کنٹری. آپ کو نئے جو پلانٹس لگانے ہیں ان کی یہ جو گارنٹیڈ پیمنٹس ہیں IPPs کی یہ اٹھانی ہے. آپ کو جو اس وقت سبسڈی دے رہے ہیں لوگوں کو, آئی تھنک اسٹیٹ کو برا کہنا بہت آسان کام ہے اور بہت وائڈلی ہو رہا ہے. جسٹ میں صرف ایک گزارش کروں کہ جو اس وقت 50 اسٹیٹ کو برا نہیں کہہ رہے, اسٹیٹ سے ریلیف مانگ رہے ہیں عوام کہہ رہے ہیں جب ہم ٹیکس پے کر رہے ہیں تو اس کی ریوارڈ میں ہمیں کیا مل رہا ہے. میں ابھی آپ سے گزارش کرتا ہوں نا کیا مل رہا ہے, ذرا سمجھیے اس کو. جو ہم کہتے ہیں نا 50 روپے کی بجلی بنتی ہے, جو 50 یونٹ والا ہے اس کو وہ 4 روپے کی جا رہی ہے, جو 100 یونٹ والا ہے اس کو 7 روپے کی جا رہی ہے, جو 100 سے 200 یونٹ والا ہے اس کو 10 روپے کی جا رہی ہے. دس از یہ جو اس وقت لاگو ہے. یہ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اس کے اوپر جو 200 والا ہے وہ بہت سی چیزیں دے رہا ہے, میں اس کا بھی ذکر کرتا ہوں. میں تو ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ کاسٹ آف سروس اور IMF کیا کہہ رہے ہیں ان کو پورا چارج کریں اور ان کو انکم سپورٹ میں ایک بہت بڑا بینیفٹ دیں تاکہ لوگ یہ فیل کر سکیں کہ پاکستان میں ان کے لیے اسٹیٹ کیا کر رہی ہے. جو بھی تھوڑا بہتا کر رہی ہے, آپ نہ اگری کریں کہ بہت زیادہ کر رہی ہے, پر جو اسٹیٹ نہیں کر پا رہی وہ یہ ہے کہ نہ وہ ڈسکورس چلا پا رہی ہے اور جو لاسز ہیں ہم نے سامنے رکھے ہیں. اب یہ پرائیویٹائز کرنا چاہیے, پروونشلائزیشن سے شاید مسئلہ بنے گا نہیں. فیڈرل کی کیپیبلٹی زیادہ ہے, میں ہمیشہ سمجھتا ہوں پروونسز کی کم ہے. پرائیویٹ سیکٹر مینجمنٹ کانٹریکٹنگ, چاہے اس میں بلنگ کو آپ آؤٹ سورس کرنا چاہیں وہ سب سے پہلے آؤٹ سورس کرنا چاہیے, یعنی کہ جو ریٹیل کا کام ہے وہ آؤٹ سورس کرنا چاہیے. یہ بات بالکل درست ہے. ایک بہت کلیدی کام جو ہے, مل رہا ہے, فری یونٹ مل رہا ہے, ان سے فری یونٹ واپس لینے چاہیے. اس پہ بھی آتا ہوں میں. سو ایک پہلے ہم ذرا بڑے دیکھیں, جب آپ ریفارم شروع کرتے ہیں نا تو اس کو جو ہم نے پڑھا ایک کتابوں میں اور اکنامکس میں, تو لیٹ اسٹارٹ ود دا بگ ٹکٹ آئٹمس, رائٹ, پھر میں چھوٹے آئٹمس پہ بھی آ جاؤں گا. اب آپ جب یہ کر کے اپنے اس وقت اگر آپ 15% کلیکشن نہیں کرتے تو یہ 450 ارب روپیہ بنتا ہے. ابھی شعیب نے مجھے بتایا کہ 8 ارب روپے کی بجلی مفت جا رہی ہے. چلے میں مان لیتا ہوں شعیب کی یہ بات, 8 ارب اور 450 ارب کی بجلی کی کلیکشن نہ ہونا. واٹ ڈو آئی وانٹ ٹو ہٹ؟ آئی وانٹ ٹو ہٹ دا ڈسکورس سو دیٹ میں پھر بارہا کہتا ہوں کہ حکومتوں کو سمجھنا ہے, تیاری کریں کلیدی کام کرنے کی. ریٹیل سیکٹر کو آؤٹ سورس کریں گے, لیٹ سے کہ یہ 85% کی بجائے 95% کلیکشن ہو جاتی ہے. 300 ارب یہیں پہ پڑا ہوا ہے آپ کا. سو میں ابھی 8 ارب پہ بھی آتا ہوں کہ اس کو کیسے ہینڈل کرنا ہے. اب آگے آئیے, یہ جو IPPs کا مسئلہ ہے اور یہ جو آپ کا مسئلہ ہے کیپیسٹی پیمنٹ کا, اس کو کس طرح ہینڈل کرنا ہے. جو 2015 تک کے IPPs ہیں وہ آئی تھنک PTI کے ٹائم میں ایک نیگوشیشن ہوئی تھی اور اس میں کچھ بہتری آئی تھی, بہت مائنر بہتری تھی, شاید 80-85 پیسے کی, پر جو اصل بہتری ہے وہ ہے CPEC اور جو باقی IPPs ہیں جو بعد میں لگے ہیں 15 کے. اس میں جو آپ نے کام کرنا ہے, آپ نے اس کا ٹینر بڑھانا ہے, جو ری پروفائلنگ کرنی ہے ڈیٹ کی. سو جو کیپیسٹی پیمنٹ ہے وہ اگلے 5-10 سال کے لیے ڈراپ کر جائے گی. اب آپ کہہ رہی ہوں گی کہ میں تو بہت ہی آپ سے کلیدی گفتگو کر رہا ہوں. میں بھی کل PM کے اس پہ بھی کامنٹ کروں گا. یہ میں گفتگو کیوں کر رہا ہوں؟ سمجھیں کہ تھر کول پہ موو کریں گے تو یہ یونٹ سستا ہوگا. سمجھیں کہ گیس نہیں دیں گے اور گیس کی بجائے جو ڈراپ کرتی ہے ڈیمانڈ دسمبر میں وہ بجلی سے پوری کریں گے. یہ شارٹ ٹرم میں تو نہیں ہو سکتا نا. یہ تمام تر وہ باتیں میرے خیال میں پچھلے کوئی 1.5 سال سے آپ مجھے یہی سولوشن بتا رہے ہوتے ہیں ڈاکٹر صاحب, لیکن یہ کوئی امپلیمنٹ کرتا نہیں ہے, کوئی سٹیپ لیتا نہیں ہے. اور یہ شارٹ ٹرم میں لوگ کیا کریں, ابھی کیا کریں جو بجلی کے بل لے کے باہر نکلے ہوئے سڑکوں پر, وہ کیا کریں؟ صدف, I'm really glad کہ آپ نے یہ بات کر دی کہ آپ مجھے 1.5 سال سے یہ کہہ رہے ہیں.
1.5 साल से बिजली की हालत खराब हो रही है कि अच्छी हो रही है? अगर आप ये जवाब देंगी तो शायद यही कहेंगे कि मुश्किल, तो फिर ये आज तय कीजिए ना मेरे साथ बैठ के आप कि कलीदी फैसले किए बगैर ये मसला हल नहीं होगा। अब आप आगे चलिए। अब जब आपने ये सब कुछ करने की शुरू कर दी और सब्सिडी भी डायरेक्ट लोगों के घर तक पहुंचाई और उनको कहा कि वो डिसाइड करें, तो आप देखेंगी कि जो एटीट्यूड है, जो तर्ज अमल है, वो भी तब्दील होना शुरू हो जाएगा। और आखिर में ऑफ कोर्स जब आप ये IPPs और इन सब से ये तय कर लेंगे, ये मैं बहुत कोई 10 साला मंसूबा नहीं आपको बता रहा, ये आप 1 से 3 साल के अंदर ये एम्बियंस क्रिएट कर सकते हैं। अब आप ये कहें कि जी अब कल क्या करना है, देखिए कल तो PM की मीटिंग है ना, उसमें क्या करना है, उसमें बहुत से सोल्यूशंस आएंगे। ऑफ कोर्स देयर आर मेनी पीपल जो कि अपनी कहानी बयान करेंगे। एक GST है 18% का, उस पर सोचा जा सकता है, IMF से बात हो सकती है। एक 7.5% इस वक्त बहुत से लोगों को चूंकि 25,000 से ऊपर बिल चले गए हैं तो एक इनकम टैक्स भी लग के आ गया है, उस पर बात की जा सकती है। फिर एक चीज जो स्ट्रेटेजिकली मैं कहता हूं ना कि जब लॉन्ग टर्म काम ना हो रहे हो तो स्ट्रैटेजी को मलहूज़े खाते रखें। उससे क्या मतलब है? उससे मतलब यह है कि अगर आप ये जो अभी ₹2.33 का नेट राइज आ रहा है क्वार्टरली टैरिफ्स में, इसको आप थोड़ा सा स्टैगर कर दें और आगे ले जाएं। नवंबर दिसंबर में थोड़े से बिल्स कम हो जाते हैं, लोगों पे इम्पैक्ट कम हो। और आखिरी बात यह है कि जो बिल्स अभी गए हुए हैं उनको 1 माह या 2 माह के लिए स्टैगर ना करें, उनकी 12 से 14 किस्तें बनाएं ताकि जो रिजन चीज आई है उसको संभाल सकें। चलें, लेट्स सी क्या होता है। शोएब हमारे साथ है। शोएब बताइएगा, ये तमाम तर जो डिस्कशन हो रही है, ये प्लानिंग इस्लाहात के नाम पे बहुत सारे मंसूबे शुरू किए गए, बहुत सारी बातें की गई। अनफॉर्चुनेटली जब इलेक्टेड हुकूमतें होती हैं तब मामलात डील नहीं किए जाते। अब निगरां हुकूमत में आकर क्या स्कोप रह जाता है निगरां हुकूमत के पास? क्या कर सकते हैं वो? कल क्या हो सकता है? अच्छा, आपका जवाब देने से पहले मैं एक सवाल जो है ना डॉक्टर फकान नजीब से भी करना चाहता हूँ। सब सवाल ये है कि मेरे पीएस पार्टी के दौर का, नून लीग का दौर का IMF प्रोग्राम और तहरीक इंसाफ का IMF प्रोग्राम, इसमें आप पेश थे, तो इम्प्लीमेंटेशन क्यों नहीं हो पा रही थी? और खास तौर पे जिस प्रोग्राम को इस वक्त PTI और PDM ने जो है बड़ा भुगता, उसके तो ड्राफ्ट बनाने वाले भी आप थे, तो उस पर इम्प्लीमेंटेशन क्यों नहीं हो सकी? और जब हफीज शेख साहब फरवरी 2021 में इन चीज़ों को इम्प्लीमेंट कर रहे थे तो फिर उनको क्यों रोका गया था? जो आप लॉन्ग टर्म की बात कर रहे हैं, तो जब आप 3 प्रोग्राम्स के अंदर रहे तो आपने उनको इन लॉन्ग टर्म्स के अंदर इम्प्लीमेंट क्यों नहीं कराया? वहां रुकावट किस तरफ से आ रही थी? सो शुएब, एक तो पहले समझिए, शुएब इस बात को समझने की कोशिश कीजिए कि मैं एक तो पहले प्रोग्राम में नहीं था, मैंने 13-16 का प्रोग्राम जरूर एंकर किया है पाकिस्तान के लिए। और याद रखिए कि पाकिस्तान 23वें प्रोग्राम में है इस वक्त। पाकिस्तान ने अपनी जिंदगी में कभी 23 प्रोग्राम कंप्लीट नहीं किए। ये भी एक मिसनोमर है कि पाकिस्तान ने 23 प्रोग्राम किए। पाकिस्तान ने एक प्रोग्राम कंप्लीट किया, वो 13-16 का प्रोग्राम था और मैं उसकी एंकर टीम में था, एंकर करता था, बहुत कलीदी मेरा रोल था और हमने वो प्रोग्राम पूरा इंप्लीमेंट किया। हमने 250 अरब के एक गो में, ये जिसकी जिक्र हो रहा है ना कि इतनी बड़ी मरात टैक्सेस में, वो उड़ाई। सर्कुलर डेट को हम बहुत नीचे ले आए थे उस प्रोग्राम में, जो हम फंड से तय करते थे। आखिर 12 रिव्यूज कंप्लीट हुए और वो भी आउट ऑफ पाकिस्तान हमने कंप्लीट करवाए। बहुत सक्सेसफुली वो प्रोग्राम चला, इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं है। उसके साथ साथ बाकी बहुत से काम पाकिस्तान में हो रहे थे, किसी ने नहीं पाकिस्तान को रोका। इसीलिए मैं कहता हूं शुएब, इसको समझने की कोशिश कीजिए। IMF का प्रोग्राम इज अ मैटर ऑफ गुड निगोशिएशन, इट इज नथिंग एल्स। यू नीड टू बी वेरी वेरी वेल प्रिपेयर्ड। मैं जब तक गवर्नमेंट के साथ था, PTI की भी, तो वो प्रोग्राम साइन किया, वो प्रोग्राम को चलाया, रिव्यू भी कराया। मैं उसके बाद प्रोग्राम के साथ नहीं था। प्रोग्राम जब डीरेल हुआ तो आई वाज नॉट विद द प्रोग्राम। लेकिन जाहिर है IMF के पास आप तभी जाते हैं ना जब आपकी मईशत कमजोर होती है। अगर तो आप रॉबस्ट मईशत रखते हो तो फिर आपके इस तरह के प्रोग्राम्स की जरूरत ही ना पड़े। ताजिर हमारे साथ मौजूद है, नईम साहब। नईम, ये बता दें आप क्या मुतालबा कर रहे हैं हुकूमत से? क्या इंस्टॉलमेंट में पे करें बिल? क्या सोल्यूशन आप उनको प्रोवाइड कर सकते हैं अगर आपसे पूछा जाए तो? देखें जी, इतना भारी भरकम और इतना टेक्निकल किस्म का प्रोग्राम हो गया कि मैं तो, और आपके जो नाजरीन हैं ख़ास तौर पे मेरा ख्याल है वो भी मेरी तरह शायद उनको नींद ना आने लगे। मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा हूँ कि भारी भरकम टैक्सेस हैं और मुतअद्दिद इक़साम के टैक्सेस हैं, फिर सिंगल फेज़ मीटर, फिर जो है वो 3 फेज़ मीटर, फिर मुख्तलिफ अनवाओ किस्म की स्लैब्स हैं, फिर प्रोटेक्टेड कंज्यूमर्स हैं, फिर लाइफ लाइन कंज्यूमर्स हैं। ये इतनी पेचीदगी है बिलिंग के निज़ाम के अंदर। तो सबसे पहला मुतालबा जो है
وہ میرا یہ ہے کہ یہاں ہم سب کو جو ہے وہ بجلی کے بل کو سمجھنے کے لیے MSc میتھمیٹکس کروا دیں یا اس کو سادہ اور آسان بنا دیں. سب سے پہلا تو مسئلہ یہ. اب یہ جب یہ سادہ اور آسان ہوگا تو ہمیں سمجھنے میں آسانی ہو جائے گی، پہلی بات. دوسری بات میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ آپ 200 یونٹس کے جو کنزیومرز ہیں، جو یونٹس کنزیوم کرتے ہیں، چاہے وہ کمرشل ہیں آپ کے یا آپ کے گھریلو کنزیومرز ہیں، آپ انہیں ریلیف دیں. اور ریلیف یہ دے سکتے ہیں آپ کہ ان سے بجلی کی خالص قیمت وصول کریں اور ان کے بلوں سے تمام ٹیکسز اور تمام سرچارجز کو ختم کر دیں. اور وہ جو ہے وہ آپ سرچارجز جو ہیں اور ٹیکسز جو ہیں وہ کسی اور جگہ، یعنی وہ لوگ جو خوشحال طبقہ ہے، جو عمرہ ہے، اب ان کو آگے بڑھنا چاہیے. ریاست جو ہے وہ تو اس پوزیشن میں نہیں ہے نا کہ وہ ان ٹیکسز کا بوجھ اٹھا سکے اور ریلیف دے سکے یا سبسڈی دے سکے، کیونکہ ہمیں تو یہی بتایا گیا ہے کہ ریاست جو ہے وہ تو ڈیفالٹ سے مسا بچ کے آئی ہے. تو اب وہ اگر خدا کر کے ڈیفالٹ سے بچ گئی ہے تو وہ عمرہ اور خوشحال طبقہ جو ہے وہ اپنے بلوں کے اندر اس کو منتقل کروائے. رضا کنانہ طور پر وہ سامنے کیوں نہیں آتا؟ سب سے پہلا مسئلہ جو فوری ریلیف ہے وہ تو دینا آپ. باقی یہ جو باتیں ہمارے ڈاکٹر صاحب کر رہے ہیں یا ماہر معیشت کر رہے ہیں، یہ تو آپ خود کہہ رہی ہیں کہ یہ باتیں تو 1 سال سے ہو رہی ہیں، 1.5 سال سے ہو رہی ہیں. جی سوری، کیا کہہ رہی ہیں؟ تو آپ لوگ بھی نہیں آنا چاہتے؟ نہیں، ٹیکس نیٹ میں تو ہم آئے ہوئے ہیں، آ رہے ہیں، آنا چاہتے ہیں. یہ ایک اور بحث ہے. دیکھیں یہ تو ایک اور بحث ہے، اس پر آپ مجھ سے پورا پروگرام کر لیجئے گا. رائج الوقت ٹیکس کا نظام ہے جو اس کے اندر ہم ٹیکس نیٹ کے اندر موجود ہیں، اور اس کے علاوہ جو ہے اور بھی بہت سارے کام ہو چکے ہیں جو ابھی پائپ لائن میں موجود ہیں. اس سے اور ٹریڈرز جو ہے وہ بھی ٹیکس نیٹ کے اندر آ جائیں گے. ٹیکس ادا کر رہے ہیں ٹریڈرز، ان کا شمار اس لیے نہیں ہو رہا کہ وہ ٹیکس ریٹرن جمع نہیں کرا رہے. بالکل اسی طرح جس طرح آپ تنخواہ دار طبقہ جو ہے آپ اپنی تنخواہ سے ٹیکس کٹواتے ہیں، جہاں سے ہم مال خریدتے ہیں وہاں پر ہم جو ہے وہ اپنا ٹیکس کٹوا دیتے ہیں. نظام ایٹ سورس بن چکا ہے، اس میں کوئی پریشانی نہیں ہونی چاہیے. آپ جو ہے وہ چھوٹے تاجر کو، آپ چھوٹے کنزیومر کو جو ہے وہ ریلیف دیں، اور ریاست جو ہے وہ اس پر ہمدردی اور اس پر جو ہے وہ اپنا محبت اور پیار کا سلوک کرے غریبوں کے ساتھ، ان لوگوں کے ساتھ جو ضرورت مند ہیں، وہ لوگ جو واقعتاً اس کے حقدار ہیں. اب یہ اتنی کمپلیکیشن سچویشن آپ نے پیدا کر دی ہے، نہ بل کی سمجھ آتی ہے، نہ یہ پتا کہ مہینے بعد بل آنا کتنا ہے، نہ یہ پتا ہے کہ اس کو ادا کہاں سے کرنا ہے. بل سمجھنے کے لیے بھی ہمیں ایک الگ کلاسز لینی پڑیں گی. ایک عام آدمی کا کہنا یہ ہے. شعیب، آپشنز نگراں حکومت کے پاس بڑا لمیٹڈ سکوپ ہوتا ہے، مینڈیٹ بھی نہیں ہوتا ان کا، کیا کر سکتے ہیں یہ لوگ؟ جی، جو ہماری بات چیت ہوئی ہے مختلف سورسز سے، جو ان کی پرسوں ملاقات ہوئی ہے IMF کے ساتھ ورچوئل، اس میں تو انہوں نے جو ٹریک دیا اس کے اوپر چلنا ہی چلنا ہے. اس میں جو ہے وہ جیسے ڈالر کا ایکسچینج ریٹ جو ہے وہ 0.25% پلس مائنس ہوگا تو اس کے آس پاس ہی رہنا ہے. انٹرسٹ ریٹ جو ہے وہ مارکیٹ کے قریب ہوگا، تو جو انفلیشن کے حساب سے بن رہا ہے اس میں شاید 1% انکریز ہو سکتا ہے خدا نخواستہ. اسی طرح جو پاور ٹیرف ہے وہ انکریز جو ہے وہ آپ کو کرنا پڑے گا، کیونکہ ہم اپنی ریکوری تو بہتر کریں گے نہیں، نہ ہو سکے گی. ہم اب جیسے یہ بات کر رہے ہیں کہ جو بجلی کی تقسیم کار کمپنی ہے وہ صوبوں کو دے دی جائیں. اس سے پہلے کئی دفعہ لیٹر لکھے گئے ہیں، خاص طور پہ جو سب سے لاسز ہیں وہ سکھر اور حیدرآباد کے. تو سندھ کو کئی دفعہ لیٹر لکھے گئے ہیں کہ آپ اس کے اوپر یہ آپ لے لیں اور اپنے حوالے کر لیں. تو سندھ جو ہے وہ ان لیٹر کا جواب ہی نہیں دیتا، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ ان کے اندر آلریڈی جو ہے نقصانات ہیں، تو وہ کہاں سے اس کو جو ہے ان میں اتنی صلاحیت ہوگی کہ وہ اس کی ریکوری بہتر کریں گے. تو نگران حکومت کے پاس جو ہے پالیسی سے متعلق ڈیسیژنز بہت مشکل ہے، وہ کس قانون کے تحت امپلیمنٹ کریں گے اس کو. اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ بجلی کی تقسیم کار کمپنیاں جو ہے وہ صوبوں کو دے دی جائیں، تو وہ اس کے لیے پھر CCI چاہیے، وہ کیسے ہوگی؟ پھر اسی طرح اگر یہ بات کر رہے ہیں کہ کل ابھی انہوں نے یہ کہا جو ملازمین ہیں ان کے جو مفت یونٹس ہیں وہ ختم کر دیے جائیں، تو کیوں نہیں ختم کیے تھے سابقہ حکومتوں نے؟ یہ جو اس وقت ہم ٹیرف دیکھ رہے ہیں، جو نقصانات ہیں وہ 2007 سے چل رہے ہیں، تقریباً 6.4 ٹریلین روپیز تک پہنچ چکے ہیں. اس میں 4 بڑے ڈیم بن سکتے تھے، کیوں نہیں کیے گئے؟ اب وہ یہ حکومت تو ایک دم سے نہیں کر سکتی نا. مزمل آپ کیا، ظاہر ہے گفتگو ہو رہی ہے، ٹیکنیکلٹیز بھی بہت ہیں، عام آدمی کو بھی ہم سمجھانا چاہتے ہیں، کیا اس کے مسئلے کا کوئی حل ہے شارٹ ٹرم میں؟ دیکھیں ابھی تو کوئی فی الحال حل نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ آپ 200 یونٹ کا اعلان کر دیں اور 300 یونٹ کا اعلان کر دیں کہ پورے سال مہینے کا جو ہے ہم مثال کے طور پہ اگر حکومت خود کہہ رہی ہے کہ ابھی خاقان کہہ رہے تھے کہ 4 روپے یونٹ اور 8 روپے یونٹ، خاقان پہلی بات تو یہ کہ وہ پروٹیکٹڈ اور ان پروٹیکٹڈ کنزیومرز ہیں. یہ جتنے ابھی صدف نے بات بتائی وہ 200-100 یونٹ والوں کی بات بتائی، کسی کو 12-14 روپے میں بل نہیں ہوا نمبر 1.
تو سب سے پہلے تو یہ اعلان کرتے ہیں کہ 100 سے لے کے 300 یونٹ والے کا مہینے کا فکس بل ہے 5,000 یا 6,000 یا ٹھیک ہے نا, اور اس کو جو ہے پورے سال میں اس طرح کر دیں, کیونکہ ان سے یہ کہہ لیں کہ آپ جی تھینک یو. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ. السلام نعیم صاحب ہمارے ساتھ ہیں, ہمارے نمائندے شعیب اور ڈاکٹر خاقان نجیب, آپ چاروں کا بہت شکریہ. پروگرام میں بریک کے بعد وائنڈ اپ کرتے ہیں. ویلکم بیک ونس اگین. اور آئی ایم ایف کے کڑے پروگرام میں اس وقت ہم ہیں, اور آگے بھی ظاہر ہے جس طریقے سے پیٹرول پرائسز بڑھ رہے ہیں وہ ایک طے شدہ معاملات ہیں, اور نگراں وزیر خزانہ نے یقین دہانی بھی کرائی ہے آئی ایم ایف کو کہ تمام تر شرائط پر سختی سے عمل کیا جائے گا, اور ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو سبسڈی ہے وہ نہیں دی جائے گی, یعنی کہ عوام پر اب یہ جو بوجھ ہے یہ بڑھتا جائے گا. ڈالر بھی 300 کی حد کو کراس کر گیا ہے, تو ایسے میں عوام کیا کریں جب وہ ابھی بل لے کر باہر نکلے ہیں؟ مزید اگر ان میں اضافہ ہوتا ہے تو پھر کیا کریں گے؟ کیا نگراں حکومت کوئی سلوشن نکالے گی؟ اور اگر سلوشن نکالنا چاہے گی تو اس کے پاس وہ اختیار, وہ مینڈیٹ ہوگا کہ اس پر عمل درآمد کر سکے؟ یہ آنے والا وقت بتائے گا. لیکن افسوس کہ جب الیکٹڈ حکومت ہوتی ہیں تو وہ کچھ ریفارمز نہیں کرتی, ایسے فیصلے نہیں لیتی جس سے آگے آنے والے سالوں میں معیشت بھی بہتر ہو سکے, عوام پر بوجھ بھی کم پڑے اور ملک کا نظام بھی صحیح طریقے سے چلتا رہے. یہ تمام تر معاملات ہیں جس پر ہر حکومت کو سوچنا پڑے گا, اور معیشت پر یہ معاملہ طے کرنا پڑے گا کہ ہم اس کو کبھی سیاست کی نظر نہیں کریں گے, ہم ایک دوسرے پر الزام تراشی کے لیے کبھی ڈالر کے ریٹ کو, کبھی آئی ایم ایف کے پروگرام کو ہم متنازع نہیں بنائیں گے, اور اپنی حکومت کو اور اپنی معیشت کو روبسٹ کرنے کی کوشش کریں گے. امید ہی کے ساتھ بس ہم پروگرام وائنڈ اپ کرنا چاہیں گے یہاں پہ کہ دیکھیں کیا ہوتا ہے, عوام کی مشکلات میں جو اضافہ ہے وہ کم ہوتا ہے یا اس میں بڑھاوا ہوتا ہے, یہ آنے والا وقت بتائے گا. پروگرام دیکھنے کا شکریہ, آپ سے اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ.